पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। किलो का जो थैला है वो हो गया है जो 1300 रुपए का था जब पीटीआई की हुकूमत, यानी डबल हो गया है। अब हमारे पास जो आज मुआशी माहिरीन ने, जो पीटीआई की मुआशी टीम है, उसने जो ब्रीफिंग दी है इमरान खान साहब को, उसमें ये कहा गया है कि देखें, दो तरीके हैं। अगर ये IMF से हम अपनी एक्सटेंड नहीं करते, हमारा प्रोग्राम IMF नहीं करता, तो ये यकीनी है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। और डिफॉल्ट जो है उसका मतलब यह है कि पाकिस्तान से जो इंपोर्ट है वो बंद हो जाएगी और इस रॉ मटेरियल्स नहीं होंगे, तो एक बहुत बड़ा बहरान जो है वो पाकिस्तान में हो जाएगा। और अगर हम IMF की शराइत मानते हैं तो उसके नतीजे में डॉलर की कीमत में बेइंतहा इजाफा होगा। अब भी आप देखें कि तकरीबन 55 रुपये से ज़्यादा तो ऑफिशियल जब से पीटीआई की हुकूमत गई है, डॉलर की कीमत जो है वो अप्रिशिएट हो चुकी है। उसके साथ साथ जो पाकिस्तान में इस वक्त क्राइसिस है वो ये है कि जो किचन आइटम्स हैं और एनर्जी, ये दोनों बेइंतहा महंगे हो गए हैं। हमने जो स्कीम बनाई थी जिसमें हमने सस्ता किया था तेल और बिजली को, और उसके साथ हम ये कर रहे थे कि रूस के साथ मुआहिदा कर रहे थे और इंश्योर कर रहे थे कि ये पाकिस्तान के लोगों को तेल और गैस और पेट्रोल जो है वो सस्ता मिले ताकि इंडस्ट्री चलती रहे। इस हुकूमत ने आके मुकम्मल बंद कर दिया। अब हमने 55 लाख नौकरियां पैदा की थी। इस हुकूमत में आके अब सिर्फ फैसलाबाद में टेक्सटाइल कह रही है, टेक्सटाइल सेक्टर कह रहा है कि 15 लाख से ज़्यादा नौकरियां ख़त्म हो गई हैं। तो पाकिस्तान में एक तरफ महंगाई बढ़ रही है, दूसरी तरफ नौकरियां ख़त्म हो रही हैं। और अब तीसरी बला जिसका हमें अनफॉर्चुनेटली बहुत ही ये सानिया है कि टेररिज्म वापस आ रहा है। कल बलूचिस्तान में खाली जो है वो 8 धमाके हुए हैं। 52% इजाफा हो चुका है इन 8 महीनों में टेररिज्म में, जो ऑपरेशन रिजीम चेंज के नतीजे में जो पाकिस्तान में सूरत हाल बनी है। और उसके बाद इसमें 270 से ज़्यादा लोग शहीद हो चुके हैं और तकरीबन जो है वो 550 के करीब लोग जो हैं वो ज़ख्मी हैं। अनफॉर्चुनेटली हमने जो सिलसिला शुरू किया था, जहाँ पे हम प्राउडली कहते थे, फ़ख्र से कहते थे कि फ्रॉम टेररिज्म टू टूरिज्म पाकिस्तान जो है उसका सफ़र तय किया है। 2021 में 2021 में पाकिस्तान CNN का, टूरिज्म के और जो बड़े आपके पब्लिकेशंस हैं, मीडिया है, पाकिस्तान उन तमाम रसालों में नंबर 1 टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन के उभर रहा था। आज दोबारा हम टेररिज्म की तरफ अनफॉर्चुनेटली चले गए हैं। और मैंने आपको फिगर्स बताई जो यहाँ पे अभी तक लोगों की शहादतें हुई हैं। आज अमेरिका ने और यूरोपीय यूनियन ने अपने एम्बेसडर्स को और अपनी एम्बेसी की टीम को ये कहा है कि वो इस्लामाबाद में भी बाहर ना निकलें, और जो इस्लामाबाद के 5 स्टार होटल्स हैं वहाँ पे जाने से उन्हें रोक दिया गया। ये वो 8 महीने का सफ़र है जो पाकिस्तान के शहरियों के ऊपर इस ऑपरेशन रिजीम चेंज के नतीजे में लादा गया है। इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान में फौरी इलेक्शंस की तरफ हम बढ़ें। हमने पंजाब और KP में, और इस वक्त दूसरी सूरत हाल ये है कि ये हुकूमत इलेक्शन कराने को तैयार नहीं है। इनको नज़र आ रहा है कि ये इलेक्शन जीत सकते ही नहीं है, लिहाजा ये इलेक्शन नहीं कराएंगे। हमें उम्मीद ये है कि पाकिस्तान में जो फैसला करने वाले लोग हैं, जुडिशरी है, पाकिस्तान की फ़ौज है, पाकिस्तान के इदारे हैं, वो भी पाकिस्तान की इस हालत को देखें और पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचाने में जो हालत की गई है उसमें सभी का कसूर है, और अपनी अपनी जिम्मेदारी महसूस करें। अपनी गलतियों से सीख के इनको मेंट करने की ज़रूरत है, इनमें बेहतरी लाने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान के अवाम इस वक्त पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहते हैं, सियासी इस्तेहकाम चाहते हैं, और हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन कराने के लिए इदारों को भी और जो बाकी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनको भी अपना किरदार अदा करना चाहिए, वरना बहुत देर हो जाएगी और इसका कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं, इसके जो नतायज हैं, वो पाकिस्तान के लिए अच्छे नहीं होंगे। फरूख हबीब साहब, ये जितनी सूरत हाल आपके सामने, फवाद चौधरी साहब ने आपके सामने जो सूरत हाल रखी है, इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर आप देखें
تو ایک فیکٹر ایسا ہے کہ حکومت گمشدہ نظر آتی ہے. یعنی کہ شہباز شریف جو کہ ملک کے وزیر اعظم ہیں، میں تو انہیں نالائق اعظم کہتا ہوں، جو امپورٹڈ حکومت ہے اس کی کوئی نہ کوئی اہمیت ہی نہیں ہے ان تمام ایشوز پہ. یعنی اگر آپ یہ دیکھ لیں عام آدمی کے لیے آج جو مسائل ہیں، جو حالات ہیں، مہنگائی کے 50 سالہ ریکارڈ تو ٹوٹے ہی ٹوٹے ہیں. اب ایک غریب آدمی جس نے 2 وقت میں روٹی کھانی ہے، آٹا جو ہے وہ 125 روپے کلو ہو گیا ہے. یعنی کہ عام آدمی جس نے 2 وقت اپنے بچوں کو روٹی کھلانی ہے، اس کے پاس حالت یہ ہے کہ اب اس کی آمدن میں وہ اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں کھلا سکتا. آٹا اتنا مہنگا ہو گیا ہے. آپ نے اوپر کوئی اجلاس کر رہے ہوں، کوئی لاہے عمل بنا رہے ہوں، جہاں ملک کے اندر دہشت گردی بڑھ گئی ہے، ملک کے اندر افغانستان کے ساتھ جو صورتحال میں ایک ڈیٹیریٹنگ سچویشن نظر آتی ہے. عمران خان صاحب نے تو ایک پورا پلان دیا تھا، نظر آتا تھا عام آدمی کی تکالیف کو دور کرنے کے لیے وہ اقدامات لے رہے ہوتے تھے. آج ملک کی سیکیورٹی کی حالت کو بہتر کرنے کے لیے، خارجہ سطح کے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے وہ خود ایک لیڈرشپ کا رول پلے کر رہے ہوتے تھے. یہاں پر تو یہ لگتا ہے کہ ایک ایسی ہائیبرڈ حکومت چل رہی ہے جو کہ آٹوں کے اوپر لگی ہوئی ہے. صرف اور صرف ان کو اپنے مقدمات میں کلین چٹ چاہیے، ان کو نیب کیسز سے چھٹکارا چاہیے. عوام کا نقصان ہوتا جائے، لوگ بے روزگار ہوتے جائیں. یعنی 20 لاکھ لوگ اس 8 ماہ میں بے روزگار ہوئے ہیں. 7.5 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے باہر چلے گئے جو برین ٹرین ہوا ہے. یہاں پہ 88% بزنس مین آج کہہ رہا ہے ملک صحیح سمت میں نہیں جا رہا. 75% لوگ سرویز کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ فوری انتخابات کروائے جائیں. لیکن انتخابات نہیں کروانے. انتخابات عوام میں جانے سے ڈرتے ہیں، راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کارکردگی کوئی نہیں ہے، سوائے پاپڑ والے کے، فلودے والے کے، ریڑی والے کے، پھیڑی والے کے نام کے اوپر لوٹی ہوئی دولت کو، کرپشن کو معاف کروانے کے علاوہ 8 ماہ میں اس امپورٹڈ حکومت نے کیا کیا ہے؟ اور انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی کی گئی ہے. اور جو نظام عدل کا حال ہے کہ ایک ہی اخبار میں 2 خبریں لگ رہی ہیں کہ اعظم سواتی جو کہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں، اعظم سواتی کی ضمانت جو ہے وہ مسترد ہو جاتی ہے. وزیر اعظم کے داماد ہارون یوسف 4 سال بعد پاکستان آتے ہیں، نیب میں مطلوب تھے، مفرور تھے، ان کی حفاظتی ضمانت ہو جاتی ہے. سلمان شہباز 16 ارب روپے کا FIA کا کیس، 7.5 ارب روپے کا TT کا کیس. 4 سال شہباز شریف کہتے رہے کہ اس کرپشن کا سلمان شہباز کو پتا ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. وہ واپس آتے ہیں، اس کو حفاظتی ضمانت مل جاتی ہے. وہ 75 سالہ سینیٹر، تشدد اس کے اوپر ہو جاتا ہے، ازواجی زندگی سے متعلق اس کی ویڈیو شیئر کر دی جاتی ہے، ظلم کے پہاڑ توڑ دیے جاتے ہیں. جو جج ضمانت محفوظ، جو جج فیصلہ محفوظ کرتا ہے اس کا تبادلہ ہو جاتا ہے، اس کو ضمانت نہیں ملے گی. چوروں ڈاکوؤں کو ضمانتیں ملنی شروع ہو جائیں گی. یہی وجہ ہے کہ یہ ہر وہ کام کرنے کو تیار ہوئے ہیں جس سے پاکستان پیچھے جا رہا ہے، ملک کا نقصان ہو رہا ہے. لہٰذا اس وقت عمران خان ہی آخری امید کی کرن ہے جس سے لوگوں کو امید ہے. اور لوگ فیصلہ انتخابات کے میں ووٹ کے ذریعے کر، اور جو انتخابات کے راستے میں رکاوٹ بن رہا ہے، اس میں اس کو ڈیلے کر رہا ہے، وہ ملک کا نقصان کر رہا ہے اور ذاتی مفاد کے اوپر ملک کے مفاد کو ترجیح دی جا رہی ہے. خدارا ملک کا سوچیں اور ملک میں انتخابات ہونے دیں. تھینک یو. بہت شکریہ. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب اور فواد چودھری میڈیا سے بات کر رہے تھے.